अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तारीख़ के सबसे बाअसर साइंसदानों में से एक गैलीलियो गैलीलाई की ज़िंदगी और इनके तावन पर हमारे यूट्यूब वीडियो में खुश आमदीद। इस वीडियो में हम आपको गैलीलियो गैलीलाई की शानदार ज़िंदगी के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं और इनकी इन अहम दरियाफ़्तों को दरियाफ़्त करेंगे जिन्होंने कायनात के बारे में हमारी समझ में इनकलाब बर्पा कर दिया। गैलीलियो एक माहिर तिब्बियात, रियाज़ीदान और माहिर फ़िल्कियात थे, जिन्होंने तिब्बियात, फ़िल्कियात और साइंसी तरीक़ाकार के शोबों में अहम किरदार अदा किया। इसने साइंसी इनकलाब में एक अहम किरदार अदा किया और इसे अक्सर जदीद मुशाहिदाती फ़िल्कियात का बाप और जदीद तिब्बियात का बाप कहा जाता है। गैलीलियो गैलीलाई 15 फरवरी 1564 को पेसा, इटली में पैदा हुआ। वो मौसीकारों के ख़ानदान से आया था और इब्तदा में इसके वालिद चाहते थे कि वो तिब्बी कैरियर बनाए, ताहम गैलीलियो ने रियाजी और फितरी फ़लसफ़े का शौक़ पैदा किया। 1581 में इसने पेसा यूनिवर्सिटी में तिब की तालीम हासिल करने के लिए दाखिला लिया, लेकिन जल्द ही अपनी तवज्जो रियाजी और तिब्बियात की तरफ मबजूल कर ली। गैलीलियो के काम ने साइंसी मज़ामीन की एक वसी रेंज का अहाता किया। इनकी चंद काबिल ज़िक्र खिदमात में शामिल हैं हरकत के कवानीन। गैलीलियो ने हरकत के कवानीन वाज़े किए, जिसने हरकत के अरस्तू के नज़रिए को चैलेंज किया। इसने जड़त का तस्वर तैयार किया, ये बताते हुए कि कोई चीज़ अपनी हरकत या आराम की हालत में रहेगी जब तक कि किसी बैरूनी क़ुव्वत के ज़रिए इस पर अमल न किया जाए। दूरबीन के मुशाहिदात किए। गैलीलियो ने दूरबीन के डिज़ाइन में बेहतरी लाई और मुतअद्दिद फ़ल्कियाती मुशाहिदात किए। इसने कई आसमानी मज़ाहिर दरियाफ़्त किए, जिनमें चाँद पर पहाड़, मुश्तरी के गिर्द चक्कर लगाने वाले 4 चाँद, जिसे अब गैलीलियन चाँद के नाम से जाना जाता है, और ज़ोहरा के मराहिल शामिल हैं, जो न्यूक्लियस कोपरनिकस के तजवीज़ करदा निज़ाम शमसी के हेलियोसेंट्रिक मॉडल की हमायत करते हैं। तजर्बाती तिब्बियात। गैलीलियो ने गिरते हुए इज्साम की हरकत का मुतालिया करने के लिए तजर्बात किए और यकसा तौर पर तेज़ रफ्तार हरकत का तस्वर तैयार किया। इसने प्रोजेक्टाइल की खसूसियात का भी मुतालिया किया और मैकेनिक्स की जदीद साइंस की बुनियाद रखी। पेंडुलम का कानून। गैलीलियो ने पेंडुलम की हरकत की तहकीक की और दरियाफ़्त किया कि पेंडुलम के झूल का दुरानिया इसके तोलो अर्ज़ से आज़ाद होता है, जिसने वक्त की दुरुस्तगी के आलात की बुनियाद रखी। गैलीलियो की दरियाफ़्तों और हेलियोसेंट्रिक मॉडल की हमायत ने इसे कैथोलिक चर्च के साथ तनाज़ुर में लाया। 1616 में चर्च ने एक हुक्मनामा जारी किया, जिसमें हेलियोसेंट्रिज्म को फ़लसफ़ा में अहमकाना और मुज़ाहका खेज़ करार दिया गया और गैलीलियो को हुक्म दिया कि नज़रिया को फ़रोग़ देने या इसका दफ़ा ना करे। ताहम गैलीलियो ने अपना काम जारी रखा और 1632 में अपनी किताब डायलॉग कंसर्निंग द टू चीफ वर्ल्ड सिस्टम शाया की, जिसमें हेलियोसेंट्रिज्म की वकालत की गई। गैलीलियो की किताब और चर्च के अहकामात की तामील करने से इनकार की वजह से 1633 में इस पर बिदअत के मुकदमे की समाअत हुई। अपनी नज़रबंदी के दौरान गैलीलियो ने अपनी तालीम जारी रखी और फ़िज़िक्स और रियाजी के शोबों में नुमाया पेश रफ्त की। गैलीलियो गैलीलाई की शराकत ने कुदरती दुनिया के बारे में हमारी समझ में इनकलाब बर्पा कर दिया। तजर्बाती मुशाहदे, रियाजियाती तज्ज़िया और तजर्बाती शवाहिद पर इनके ज़ोर ने
سائنسی طریقہ کار اور جدید طبیعیات کی ترقی کی بنیاد رکھی۔ گلیلیو گلیلائی کے کام نے بعد میں آنے والی سائنسی ترقیوں کی راہ ہموار کی، بشمول سر آئزیک نیوٹن۔ گلیلیو گلیلائی کی زندگی اور کام اس جرأت اور سچائی کے لیے لگن کی مثال دیتے ہیں جس کے لیے سائنسدان کوشش کرتے ہیں۔ ان کی شراکتیں آج تک سائنسی تحقیقات کو متاثر کرتی ہیں اور اس کی تشکیل کرتی رہتی ہیں۔ گلیلیو گلیلائی 8 جنوری 1642 کو آرکیٹری، اٹلی میں 70 سال کی عمر میں انتقال کر گئے تھے۔ اپنی زندگی کے دوران تنازعات کے باوجود گلیلیو کے خیالات اور دریافتوں میں گہرا اثر تھا۔ سائنسی برادری پر اثر اس کے کام نے دیرینہ عقائد کو چیلنج کیا اور سائنسی تحقیقات کے ایک نئے دور کی راہ ہموار کی۔ گلیلیو گلیلائی کی شراکت نے مختلف سائنسی شعبوں میں دیرپا اثر ڈالا۔ فلکیات: گلیلیو کی دوربین مشاہدات نے کوپرنیکس کے تجویز کردہ ہیلیو سینٹرک ماڈل کی حمایت میں ٹھوس ثبوت فراہم کیے، جس نے سورج کو نظام شمسی کے مرکز میں رکھا۔ مشتری کے چاندوں اور زہرہ کے مراحل کی ان کی دریافتوں نے جیو سینٹرک ماڈل کے خلاف زبردست ثبوت پیش کیا۔ طبیعیات: حرکت کے مطالعہ کرنے کے لیے گلیلیو گلیلائی کے تجرباتی انداز اور حرکت کے قوانین کی اس کی تشکیل نے آئزیک نیوٹن کی کلاسیکی میکانکس کی ترقی کی بنیاد رکھی۔ پینڈولم کے قانون اور جڑت کے تصور پر ان کا کام طبی دنیا کو سمجھنے میں بنیادی کامیابیاں تھیں۔ سائنسی طریقہ کار: گلیلیو کے مشاہدے، تجربات اور ریاضیاتی تجزیے پر زور نے جدید سائنسی طریقہ کار کی منزلیں طے کیں۔ تجرباتی شواہد سے اس کی وابستگی اور عقیدہ کو مسترد کرنا سائنسی تحقیقات کی ترقی کے بنیادی اصول تھے۔ گلیلیو گلیلائی کا اثر سائنس کے دائرے سے باہر ہے۔ ریاضی اور تجرباتی شواہد کے استعمال کے اس کے دفاع نے علم کے روایتی ذرائع جیسے چرچ اور قدیم فلسفیوں کے اختیار کو چیلنج کیا۔ گلیلیو گلیلائی کے کام نے سائنس، مذہب اور معاشرے کے درمیان تعلقات میں ایک اہم موڑ کا نشان لگایا، جس نے علم کے حصول میں سائنس اور مذہب کی حتمی علیحدگی کا مرحلہ طے کیا۔ 18ویں صدی میں کیتھولک چرچ نے آہستہ آہستہ گلیلیو کے کاموں پر سے پابندی ہٹا دی اور اس کی سائنسی کامیابیوں کا اعتراف کیا۔ 1989 میں پوپ جان پال نے سرکاری طور پر گلیلیو کے ساتھ سلوک میں چرچ کی غلطیوں کا اعتراف کیا۔ سائنسی برادری گلیلیو کی میراث کا احترام کرتی ہے۔ گلیلیو خلائی جہاز جو 1979 میں ناسا نے مشتری اور اس کے چاندوں کو مطالعہ کرنے کے لیے لانچ کیا تھا، نے بھی ان کے نام کو خراج تحسین پیش کیا۔ گلیلیو گلیلائی کی زندگی اور کام سائنسی تجسس کی فتح اور مشکلات پر علم کے حصول کی مثال ہے۔ کائنات کے بارے میں ہماری تفہیم اور سائنسی تحقیق کے طریقہ کار کو تشکیل دینے میں ان کی شراکتیں اثر انداز رہتی ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ تھینک یو۔